जनरल आसिम मुनीर और इमरान खान के बीच में एक लड़ाई चल रही है। कोई माने या ना माने, ये लड़ाई एक्चुअली एस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान के बीच में। अब इनमें से जो जीतेगा वही आगे बढ़ेगा। अवाम इमरान खान के साथ खड़ी है, जबकि एस्टेब्लिशमेंट ने अपनी होशियारी से दुनिया में कुछ ताकतों को काबू कर लिया है। पाकिस्तान में पूरे निजाम को उन्होंने यरगमाल बनाया हुआ है। भारत और ताकत का इस्तेमाल वो अंधाधुंध कर रहे हैं, ये भी हम सब जानते हैं। तो इमरान खान साहब ने कहा कि जस्टिस सरफराज रोगर ने जानबूझकर मेरे अलकादर ट्रस्ट और तोशाखाना रिवीजन मुकदमात को समाअत के लिए मुकर्रर नहीं किया। उन्होंने मुकम्मल तौर पर गैर जानिबदारी तर्क कर दी है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट को मेरे और मेरे साथियों के खिलाफ इस जालिमाना मुहिम का आला कार बना दिया है। मैं उन्हें याद दहानी कराता हूं कि वो अपने हलफ को पूरा करें, ना कि फजूल पॉलिसी वजूहात के पीछे छुपे। मैं अपील करता हूं कि ये अहम दरख्वास्तें फौरन मुकर्रर की जाए। एक तो उन्होंने लिखा जी CLAP 65/2025 अलकादर अपील। दूसरा उन्होंने अलकादर अपील बुशरा बीबी की, अलकादर अपील इमरान खान की, और क्रिमिनल रिवीजन है इमरान खान बनाम रियासत एक और केस है 25/10। फिर एक और है 11/25, ये CLAP ये रिवीजन है, और ये बुशरा बीबी बनाम सरकार रियासत। ये इमरान खान साहब कहते हैं जी 4 केस उन्होंने बाकायदा अंग्रेजी में लिखकर भी भेजा अपने लेटर में कि इनको जनाब फौरी तौर पे सुना जाए। जब कानून की हुक्मरानी दफन हो जाती है तो कौमें बैरूनी दुश्मनों से नहीं बल्कि अंदरूनी जवाल से बर्बाद होती हैं। इस अदालत का हालिया फैसला जुल्फिकार दी भुट्टो के रेफरेंस में एक अलमनाक याद दहानी है। भुट्टो को 4 अप्रैल 1979 को रावलपिंडी की जेल में फांसी दी गई, जबकि सुप्रीम कोर्ट ने 2024 में करार दिया कि उन्हें मुनसिफाना ट्रायल और बुनियादी कानूनी अमल नहीं मिला था। असल इंसाफ वो है जो बरवक्त मिले, ना कि 44 साल के बाद बतौर एक ला हासिल अदालती फैसला। मैं पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात का सरपरस्त आला होने के नाते आइन के मुताबिक सिर्फ वही चाहता हूं जो मेरा हक है, इंसाफ, इज्जत और कानून के सामने मसावत। लिहाजा मैं फौरी तौर पर तमाम अदालतों में ज़ेर इल्तवा दरखास्तों की समाअत का मुतालबा करता हूं। मुझे जेल मैनुअल के मुताबिक अपने बेटों से फोन पर बात करने की इजाजत दी जाए, बुशरा बीबी के इलाज के लिए उनके डॉक्टर तक रसाई दी जाए और बिलाखिर पाकिस्तान की अदलिया की आजादी बहाल की जाए। आपके फैसलों की जरूरतमंदी इस कौम की तकदीर की किताब में लिखी जाएगी। आज पाकिस्तान एक फैसला कुन मोड़ पर खड़ा है। मैं आपसे अपील करता हूं कि आप अपने हलफ की पासदारी करें और कौम को दिखा दें कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान उनके लिए इंसाफ का आखिरी सहारा है। ये जी इमरान खान साहब का लेटर है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, मैंने आपको पढ़ के सुना दिया। अब आप घटियापन देखें, इस वक्त रियासत के अंदर जो एजेंसियां और इदारे काम कर रहे हैं, आप घटियापन की इंतहा देखें कि इन्होंने इद्दत जैसा बेशर्मी वाला केस चलाया। पूरे मुल्क में पाकिस्तान की एजेंसियों पे थू थू हुई कि यार इद्दत वाला केस तुमने चलाया। कोई एक मौलवी चंद उलमा इकराम को छोड़ के जो सरकारी मुल्ला है, जिनके बड़े बड़े नाम है, जो बड़े बड़े बेनिफिट्स लेते हैं, ताहिर अशरफी हो गया, मुफ्ती मुनीब हो गया और बहुत सारे मौलवी हैं, अब तो इनकी इज्जत करने को भी दिल नहीं करता कि ये इद्दत वाले केस में इन्होंने एक जुमला नहीं बोला, वहां इनकी जबान नहीं खुली, वहां ये डरते रहे एस्टेब्लिशमेंट से कि एस्टेब्लिशमेंट ने एक गंद मारा, लिहाजा हम इसके ऊपर नहीं बोलते। एक इस्लामी मामला था और अब क्या किया जा रहा है कि एक साइल पैदा किया गया। एक बंदा है, उसको मैदान में वो आता है अचानक से, नाम उसका शाहिद याकूब, कोई इसे नहीं जानता है, इमरान खान का ना रिश्तेदार है, ना बुशरा बीबी का रिश्तेदार, ना कोई जान पहचान। उसने जाके इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरखास्त दे दी है कि जनाब जो मियां बीवी है ना, उनको तन्हाई में इजाजत दी जाए इज़्दवाजी ताल्लुकात कायम कर। कैसा बेशर्म है यार, यानी कैसी बेशर्मी और ढिटाई है कि ये निजाम बाजी नहीं आ रहा गंद मारने से। भाई इमरान खान ने कभी तुम्हें मां बहन की गालियां दी हैं? वो कभी तुम्हारी बीवियों और तुम्हारी बेटियों तक आया है? या कभी उसने तुम्हारे साथ कोई ऐसी गंदी और गलीज हरकत की है? यार हद हो गई यार, आप किसी जगह आपकी ब्रेकें नहीं लग रही। ये अदालत में कोई दरखास्त दिलवाने वाली है? यानी ये तो बेनजीर भुट्टो साहिबा के पास जो उनकी एक बेटी पैदा हुई छोटी वाली, कुछ लोग ये कहते हैं कि वो तब जरदारी साहब जेल में थे। तो यार क्या हो गया? कभी आज तक किसी सियासतदान ने ये घटिया हरकत की है या इसके ऊपर बात की हो? या सबको पता है यार, इंसाफ होना चाहिए। ये कीचड़ उछालना बंद करें, लोगों को नीचा दिखाना, उनको, ये बहुत घटिया और गलीज हरकत है। अल्लाह ताला ना दुश्मन दे तो दे, कोई बात नहीं, लेकिन ज़र्फ वाला दे। आप सब अल्लाह से दुआ किया करें कि अल्लाह ताला अगर आपको दुश्मन देना तो ज़र्फ वाला दे। आपको अगर पाकिस्तान की एजेंसियों से जो सियासत में मुदाखलत करती हैं उनके साथ आपकी दुश्मनी हो गई है ना, तो वो किसी भी लेवल तक जाएंगे, घटियापन के आखिरी लेवल तक जाएंगे। जजों के कमरों के अंदर कैमरे लग गए, वो बेचारा रो रो के कह रहा था आदम स्वाति, उसके कमरे में कैमरे लग गए। लोगों को पकड़ के नंगा किया, उसको क्या नाम है, जमील फारूकी को, बेचारे को, आदम स्वाति को, बुजुर्ग आदमी है, शहबाज गिल को नंगा करके मारते रहे यार। ये इन्हें शर्म भी नहीं आती?
کتنا اور گرنا ہے پاکستانی قوم کی نظر میں. اور میرے پاس 2 لڑکیاں لے کر آ گیا ISI کا آفیسر, مجھے کہتا ہے جی ان کے ساتھ تیری ویڈیو ہم بنا کے اپنے پاس رکھ لیں گے, پھر تجھے تیرے گھر بھیج دیں گے. اور میں نے کہا میں لعنت بھیجتا ہوں, مجھے یہاں گولی مار دو تم. یہ اس لیول تک گر جاتا ہے نظام. اب یہ گھٹیا حرکت کی ہے, کروائی گئی ہے. اب اس کا کیا تعلق ہے عمران خان سے؟ بہت ہی افسوسناک ہے. اور بعض اوقات تو یقین نہیں آتا کہ یہ نظام اس لیول تک نیچے گر جائے گا. وہ عمران خان ایک سیاسی بات کر رہا ہے, سیاست دان ہے, وہ کھل کر بات کر رہا ہے. اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ آپ اس کی نجی زندگی کے اوپر کیچڑ اچھالیں گے. کیا عورت آپ کو صرف وہی لگتی ہے جس کے ساتھ آپ کا سیاسی مفاد ہو, یا جو آپ کے گھر میں رہتی ہو, یا آپ کی بیوی, آپ کی بیٹی, آپ کی فیملی؟ ان کے لیے تو عزت بہت ہے, آپ کی باقیوں کے لیے نہیں ہے. کیوں تصحیق کر رہے ہیں؟ 70 سال سے زیادہ عمران خان صاحب کی عمر ہے, بزرگ ان کی بیوی ہے, وہ بیچارے جیل کاٹ رہے ہیں سخت ترین. ان کو وضو کا صاف پانی دینے کے لیے کوئی درخواست نہیں آئی, ان کی قید تنہائی ختم کرنے کے لیے کوئی درخواست نہیں آئی, انہیں کتابیں دینے کے لیے کوئی درخواست نہیں آئی, انہیں صحیح کھانا دینے کے لیے, ان کے بچوں سے ملاقات کروانے کے لیے کوئی درخواست نہیں آئی. یہ گھٹیا درخواست آئی تاکہ ان کو ڈاؤن کیا جائے, ان کے اوپر کیچڑ اچھالا جائے, گند اچھالا جائے. تو جیسا کوئی ہوتا ہے وہ ویسا ہی کرتا ہے. اب اس کے اندر ناظرین آ جائیں ذرا سعودی عرب والے معاملے پہ. محمد بن سلمان صاحب جو ہے نا, یہ ان کے ساتھ معاہدہ ہوا, شہباز شریف صاحب گئے, بڑا پروٹوکول وغیرہ ملا. اب رولا یہ پڑا ہوا ہے کہ پاکستان میں کچھ لوگ اس کے بارے میں بات کر رہے ہیں کہ یہ سعودی عرب کا اور جو پاکستان کا ایک دفاعی معاہدہ ہوا ہے, اس کے بارے میں کوئی بھی ایک سوال نہ پوچھا جائے, کوئی بھی منفی بات نہ کی جائے. مزے کی بات یہ ہے کہ جتنے جرنلسٹ, دانشور, یہ دانشور نہیں ہے دانشواڑ ہے, یہ جتنے بھی دانشواڑ ہیں نا, یہ PMLN کے یا پیپلز پارٹی سے جن کے بڑے اچھے تعلقات ہیں, یہ سارے دانشواڑ ماضی میں جب محمد بن سلمان نے پاکستان کا دورہ کیا تو اس وقت ان ساروں نے جمال خشوگی, ایک جرنلسٹ ہیں, ان کا قتل ہوا تھا ترکی کے اندر, اور ان کا قتل ہوا, دنیا میں بڑی یہ آواز اٹھی تھی. اس وقت امریکہ میں ڈونلڈ ٹرمپ کی حکومت نہیں تھی, پاکستان میں عمران خان کی حکومت تھی. تو جمال خشوگی کا قتل کے بعد پوری دنیا میں بڑا رولا پڑ گیا, تو محمد بن سلمان بہت دباؤ میں تھے. تو جب محمد بن سلمان پاکستان کے دورے پر آئے اس وقت, تو ان سارے دانشوروں نے پاکستان میں جو ہے وہ اپنی DPs چینج کر کے جمال خشوگی کی فوٹوز لگا دی اور بڑی آوازیں اٹھائی کہ جناب پاکستان کیسے کر سکتا ہے اس کے ساتھ بات, وہ تو یمن کے اوپر اٹیک کرتے ہیں, وہ تو یمن کے ساتھ لڑنا چاہتے ہیں, تو پاکستان کیسے ان کے ساتھ. اس وقت یہ سارے سوالات حلال تھے اور جائز تھے. آج اگر کوئی ایک سوال کرے تو کہتے ہیں جی غدار ہے تو ملک کا دشمن ہے, یہ کیسے سوال کر سکتا ہے, پاکستان بھوکا مر رہا ہے, ہمیں تو سعودی عرب کا تیل چاہیے, پیسے چاہیے. بھائی سمپل کرتے ہیں ذرا اس کو ذرا سمپل کرتے ہیں اور آپ کے سامنے رکھتے ہیں اور اصول کی بات کرتے ہیں. یہ جو حرمین شریفین ہے نا, مدینہ اور مکہ, کیا یہ خطرے میں ہے؟ پہلا سوال یہ ہے. اور اگر یہ خطرے میں ہے تو کس سے خطرے میں ہے؟ دوسرا سوال یہ ہے کیا ان کے اوپر خدا نہ خواستہ کوئی حملہ ہونے والا ہے تو پوری دنیا کے مسلمانوں کی یہ ذمہ داری ہے اور ان پہ حملہ مسلمان نہیں ہونے دیں گے, چاہے ترکی ہے, چاہے مغرب میں رہنے والے مسلمان ہیں, چاہے افریقن کنٹریز میں مسلمان ممالک ہیں, بہت سارے وہاں پہ مسلمان لوگ رہتے ہیں.